शब मेराज में हमारे शहर में एक ऐसा अफसोसनाक वाकया हुआ, एक ऐसा अफसोसनाक वाकया हो गया कि सारे शहर को बहुत तकलीफ हो गई। सारा शहर हैदराबाद उस वाकये को सुनने के बाद हर एक के दिल को तकलीफ मिली, हर एक के दिल को अजियत मिली, हर कोई बेचैन हो गया, बेकरार हो गया। एक ऐसी तकलीफ की खबर हमारे पास रात की तारीकियों में आई कि जिस वाकये को सुनने के बाद जिसके दिल में, जिसके सीने में जरा सा भी दिल बाकी है, उसका दिल तड़प उठा है। वो कौन सा वाकया हुआ? आप और हम जानते हैं कि हमारे पास शहर हैदराबाद में एक 3 कम उम्र के बच्चे, उम्र किसी की 13 साल, 14 साल, 15 साल, ऐसी कम उम्र के बच्चों ने हमारे पास, हमारे शहर में अपने किसी की गाड़ी लेकर निकले और गाड़ी निकलकर गाड़ी भगाते भगाते बिलाखिर उन बच्चों ने एक एक्सीडेंट हो गया। एक बड़े ब्रिज पर, शहर का एक बहुत बड़े ब्रिज पर चढ़े, गाड़ी भगाते रहे, कहीं पर जाकर उनकी गाड़ी टकरा गई, उनकी स्पीड कंट्रोल के बाहर हो गई। वो तीनों बच्चों में से 2 बच्चे उसी वक्त ऑन द स्पॉट उनकी डेथ हो गई, उसी वक्त बच्चे मर गए, 2 बच्चे, और एक बच्चे को दवाखाने ले जाने तक उस बच्चे का इंतकाल हो गया। अल्लाहु अकबर। ये अफसोस की खबर है या नहीं है? हम सब दुआ करते हैं कि अल्लाह उनके वालिदैन को सब्र अता फरमा दे, अल्लाह उनके माँ बाप को सब्र जमील, उनके सारे घर वालों को सब्र अता फरमा। लेकिन अजीज तलबा, ये हादिसा मैंने आपको इसलिए सुनाया है, ये हादिसा कोई छुपा हुआ नहीं है, सारी दुनिया ने देखा, सारी दुनिया ने देखा ये हादिसे। लेकिन इस हादिसे से हमको सबक ये मिल रहा है कि हमारे पास के जो बच्चे हैं अक्सर और बेशतर वो अपने माँ बाप की बातों को नहीं मान रहे हैं। वालिदैन ने कई मर्तबा उन बच्चों को टोका होगा कि बच्चों ऐसा ना करो, बच्चों गाड़ी ना चलाओ, बच्चों गाड़ी ना भगाओ, एक दूसरे के साथ ना रहो। माँ बाप ने 1000 मर्तबा समझाया होगा, लेकिन हमारे पास के बच्चे हैं जो वालिदैन की बातों को लाइट लेते हैं, माँ बाप की बातों को नजरअंदाज कर देते हैं। लोग कह रहे हैं कि भाई वालिदैन को बच्चों पर नजर रखना चाहिए, यकीनन रखना चाहिए नजर, इसमें कोई शक नहीं है। लेकिन क्या माँ बाप 24 घंटे अपने बच्चे को देखते ही रहेंगे? वालिद कमाने नहीं जाएंगे, उनको दुकान खोलना है, कारोबार को जाना है, नौकरी को करना है, अब पैसे कमाना है, बच्चों की जरूरियतें पूरी करना है। माँ बाप की बड़ी जिम्मेदारी होती है, वो अपने बच्चों के लिए समझाते भी हैं, मनाते भी हैं। बच्चों की सारी जरूरियात पूरी करना ये किसका काम होता है? वालिदैन का काम होता है। वालिदा का अलग काम है, वालिद का अलग काम है। ये अपने कामों में मसरूफ होते हैं, मशगूल होते हैं, बच्चों को समझाते हैं कि बेटा ऐसा ना करो, बेटा इस तरह की हरकतें ना करो, समझाते भी हैं, डराते भी हैं, मारते भी हैं। और कितना करेंगे वालिदैन हमारे लिए? तो इसीलिए अजीज तलबा, आपकी भलाई की बात यह है कि कभी भी अपने बड़ों की बात माने, अमल करें, आपका फायदा है। आपको यह समझ में आ रहा है कि हम इनकी बात पर अमल करेंगे तो हमारा मजा खराब हो जाएगा, दोस्तों से दूर हो जाएंगे। लेकिन आपने देखा कि इन बच्चों ने, हम उन बच्चों की मगफिरत की दुआ करेंगे अल्लाह की बारगाह में बार बार, लेकिन बच्चों ने वालिदैन की बात न माना, कम उम्र में गाड़ी चलाने लगे। ये कम उम्र के जो शौक है बड़े डेंजर होते हैं। हर चीज का एक वक्त होता है, एक टाइम होता है, उसी वक्त में वो काम करना चाहिए। गाड़ी चलाने की जो उम्र है, जब वो आएगी तो आपको ही गाड़ी चलाना है, कोई और नहीं चलाएगा। आप आगे चलकर गाड़ी चलाएं, कार चलाएं, आप, हम दुआ करते हैं आप प्लेन भी चलाने वाले बन जाए, मगर उसके लिए वक्त है, टाइम है, जब तक सब्र करना होगा। हर चीज के लिए सब्र करना होगा। वक्त से पहले, टाइम से पहले अगर हम वो चीज हासिल करना चाहेंगे तो वो फायदे की बजाय नुकसान हो जाएगा, फायदे की बजाय आपका घाटा हो जाएगा। तो इसीलिए अजीज तलबा, हर चीज में सब्र पैदा करें। हमको कोई गाड़ी, कोई बच्चा चला रहा है, उसको देखकर दूसरे बच्चों को शौक होता है कि मैं भी गाड़ी चलाऊं। माँ बाप गाड़ी घर के बाहर रखते हैं,
بچے صبح اٹھنے تک گاڑی لے کر گھومنا شروع کر دیتے، والد پریشان میری گاڑی کہاں ہے، چابی کہاں ہے۔ تو عزیز طلباء، یہ عمر آپ کی کم عمری کی ہے، آپ اپنے بڑوں کا کہا مانو۔ اس میں کس کا فائدہ ہے؟ کس کا فائدہ ہے؟ آپ کا اپنا ہی فائدہ ہے۔ نہیں سنیں گے تو دیکھو آپ کبھی کسی ہاسپٹل میں جائے، بعض بچوں کے ہاتھ ٹوٹے ہوئے ہوتے ہیں، کسی کا پیر ٹوٹا ہوا ہوتا ہے، جا کر پوچھیں کہ کیا ہوا؟ کوئی بچہ گاڑی پہ سے گر گیا، کوئی سائیکل پر سے گر گیا، کوئی پتنگ پلاتے پلاتے گر گیا۔ اب اس ہاسپٹل میں جا کر رو رہا ہے، تڑپ رہا ہے، چیخیں مار رہا ہے، ڈاکٹر اس کی ہڈی کو بٹھا رہا ہے، جراح اس کی ہڈی کو بٹھا رہا ہے۔ اب بچے چیخ رہے ہیں، پکار رہے ہیں، بچوں سے زیادہ ماں باپ کا دل رو رہا ہے کہ میرے بیٹے کے ساتھ کیا ہو گیا۔ عزیز طلباء، ایک آپ نے اپنے ماں باپ کی بات کو نہ مانا، آپ بھی پریشان ہیں، آپ کی وجہ سے ماں باپ بھی پریشان ہیں۔ یہ بات اچھی ہے یا خراب ہے؟ یہ بات تکلیف دینا، ماں باپ کو رلانا، یہ کوئی اچھی بات نہیں ہے، یہ تکلیف کا بات ہے، یہ تکلیف دینے والی بات ہے۔ تو اسی لیے عزیز طلباء، آپ تمام سے خاص طور پر اس بات کی بار بار ماں باپ کی طرف سے، اساتذہ کی طرف سے جو ملنے والی سختیاں ہیں، وہ آپ کا فائدے کے لیے ہے۔ آپ اس کو سمجھیں، ان کی باتوں کو مانیں۔ میرے نبی نے فرمایا، جو بڑوں کا ادب کرے اور چھوٹوں پر شفقت کرے، وہ جنت میں میرے ساتھ رہے گا، وہ جنت میں میرے ساتھ رہے گا۔ ایک حدیث پاک میں پیارے نبی نے فرمایا، وہ شخص ہم میں سے نہیں ہے، وہ شخص ہم میں سے نہیں ہے جو ہمارے چھوٹوں پر رحم نہیں کرتا اور ہمارے بڑوں کی عزت نہیں کرتا۔ عزت کا ایک مطلب یہ ہے کہ جو بڑوں کی باتوں کو مانتا نہیں ہے۔ جو بڑے لوگ جو باتیں بتلاتے ہیں، چاہے کھانے کے بارے میں ہو، بچوں کو سمجھاتے ہیں ماں باپ کے بیٹا یہ چیز نہ کھاؤ، تمہارے لیے نقصان دہ ہے، بچے مانتے ہی نہیں، وہی چیز کھاتے ہیں۔ تو کھانے کے بعد ہوتا کیا ہے؟ بعد میں بیمار پڑتے ہیں، ہاسپٹلز کو جانا پڑتا ہے۔ ماں باپ کہتے ہیں کہ بچوں یہ کپڑے نہ پہنو، بچوں کو وہی کپڑے پسند آتے ہیں۔ گھر کے بڑے کہتے ہیں کہ بیٹا یہ وقت میں فلاں دوست کے ساتھ نہ رہنا، بچہ اسی دوست کے ساتھ رہتا ہے۔ بعد میں ہوتا کیا ہے؟ نقصان آپ کا ہوتا ہے، 100% آپ کا نقصان ہے۔ بات مانیں گے تو آپ کا فائدہ، نہ مانیں گے تو آپ کا نقصان۔ تو مانیں گے والدین کی باتوں کو انشاءاللہ، اپنے بڑوں کی باتوں کو مانیں گے۔ کون کون اپنے بڑوں کی باتوں کو ماننے کا ارادہ کیا؟ ہاتھ اٹھا دے، تمام بچے ہاتھ اٹھا لیں، کون کون اپنے انشاءاللہ۔ اور جو ہر ماں باپ کی بھی بات اور اساتذہ کی بھی بات، جو اساتذہ کی سننے والے ہیں وہ دونوں ہاتھ اٹھا لیں۔ ماشاءاللہ ماشاءاللہ، بہت اچھی بات ہے، آپ نے ارادہ کیا، اللہ تعالیٰ آپ کے ارادے کو کامیاب کرے۔ بس اس میں کس کا فائدہ ہونے والا ہے؟ آپ ہی کا فائدہ ہے، ہاتھ نیچے رکھ لیں۔ بس یہی بات آپ کے سامنے بیان کرنا تھا۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہم سب کو اپنے والدین کی، سرپرستوں کی، بڑوں کی باتوں کو سننے کی توفیق عطا فرمائے، اور بالخصوص ہمارے ماسٹر مائنڈ ہائی اسکول کے جتنے طلباء ہیں، اللہ ان طلباء کو اپنا حفظ و امان عطا فرمائے۔ دنیا بھر کے جتنے بچے اسکولز میں پڑھ رہے ہیں یا زندگی جو کام میں بھی گزار رہے ہیں، اللہ ہر ایک بچے کو اللہ حفظ و امان عطا فرمائے، اس بات کی توفیق عطا فرمائے کہ وہ اپنے بڑوں کی باتیں مانے اور اپنے اساتذہ کی باتیں مانے، اور اپنے ملک کے لیے، اپنی قوم کے لیے، اپنے مذہب کے لیے اللہ پاک انہیں آگے بڑھنے اور اپنے قوم کو اور اپنے ماں باپ کو خوش کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ کہنے سننے سے زیادہ مجھے ہم تمام کو عمل کی توفیق عطا فرما۔ آمین ثم الحمدللہ رب العالمین وما علینا الا البلاغ المبین۔